बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन इकराम, इसराइल ने अमेरिका को ईरान से जौहरी मुआहदा करने से रोक दिया। नेतन्याहू का कहना है कि ईरान जौहरी मुआहदे की आड़ में एटमी हथियार बनाने में कामयाब हो जाएगा। इसराइल अमेरिका से तवक्को करता है कि वो ईरानी जौहरी अहदाफ को निशाना बनाते हुए तबाह कर देंगे। दूसरी जानिब अमेरिका के इराक में फौजी अड्डे ऐनुल असद पर तबाहकुन हमला किया गया है। मुतअद्दिद हलाकतों की इत्तलाआत मौसूल हो रही हैं, जबकि इसराइल की शाम में ईरानी मलेशिया हिजबुल्लाह पर फिजाई हमले हुए हैं। कई ईरानी जंगजुओं की शहादत की इत्तलाआत आ रही हैं। आलमी माहिरीन का कहना है कि ईरान शाम में बड़ी ताकत जमा कर चुका है। आइंदा हफ्तों में ईरान पहली मर्तबा बराह रास्त इसराइल पर हमला करने वाला है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, इसराइल ने अमरीकी सदर जो बाइडन को एक खत तहरीर किया है जिसमें उन्होंने अमरीकी सदर को ईरान के साथ न्यूक्लियर मुआहदे की तरफ लौटने से खबरदार किया है। इसराइली खत के मुताबिक जौहरी मुआहदे का इहा दरअसल इसराइल की बका के लिए खतरा है। खत में इस बात पर जोर दिया गया है कि जौहरी मुआहदे की तरफ दोबारा रुजू से खित्ते में जौहरी हथियार बनाने की दौड़ शुरू हो जाएगी। नाज़रीन इकराम, इसराइल नहीं चाहता कि ईरान को जौहरी मुआहदे की आड़ में मजीद वक्त दे कि वो जौहरी हथियार तैयार करने में कामयाब हो जाए। ईरान की जौहरी हथियार बनाने में कामयाबी इसराइल के लिए मौत साबित हो सकती है। इसराइल पहले ही ईरान की बैलिस्टिक मिसाइलों और नए जदीद ड्रोन से खौफजदा है, जिसके बारे में आलमी माहिरीन की राय है कि वो इस कदर बेहतरीन हैं कि इसराइली एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह कर सकते हैं। दूसरी जानिब शाम के सरहद पर भी इस वक्त 18,000 ईरानी फौजियों की मौजूदगी इसराइल को परेशान रखे हुए है। इसराइल जानता है कि ईरान का यहाँ फौज और असला इकट्ठा करने का मकसद इसराइल की सरहद से मुल्हिका सुरंगों के रास्ते इसराइल पर बड़ा हमला करना है। इसी तरह जदीद ड्रोन से अगर ईरान इसराइली एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह करने में कामयाब हो जाता है तो हिजबुल्लाह, जिसके मुतालिक दावा किया जाता है कि उसके पास 1 लाख मिसाइल मौजूद हैं, वो इसराइल पर हमला आवर हो जाएगी, जिसके बाद यकीनन इसराइल के लिए अपना वजूद बरकरार रखना मुश्किल हो जाएगा। इस सूरत हाल को भांपते हुए इसराइल का अमेरिका को खत लिखना और इस बात पर मजबूर करना कि वो ईरान के साथ कोई जौहरी डील न करे बताता है कि इसराइल बुनियादी तौर पर ईरान की बढ़ती ताकत को अमेरिका के साथ मिलकर तबाह करना चाहता है, जिसकी गुज़श्ता सालों में बड़ी मिसालें जनरल कासिम सुलेमानी और मोहसिन फखरी ज़ादे की शहादतें हैं। इसी तरह इसराइल ने साइबर अटैक करके नतंज में ईरानी जौहरी लेबॉर्ट्री को भी नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, मगर अभी भी आलमी माहिरीन इन खदशात का इजहार करते हैं कि ईरान अपनी जौहरी सलाहियत हासिल करने के बिल्कुल करीब पहुंच चुका है। यही वजह है कि इस नाजुक सूरत हाल में अमेरिका ने इसराइल को वार्न किया है कि वो ईरान के साथ डील तर्क करते हुए ईरान पर हमला करे और उसकी ताकत को फना करने की कोई तरकीब सोचे। इस वक्त अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात की अगर बात की जाए तो ट्रंप के जाने के बाद इसराइल जो बाइडन के साथ उस तरह से अपने ताल्लुकात नहीं बना पाया जिस तरह इसराइल के अमेरिका के साथ ट्रंप के दौर में ताल्लुकात थे। इसराइल को तवक्को थी कि ट्रंप इलेक्शन जीत जाएंगे और उसके बाद ईरान पर ताबड़तोड़ हमले करते हुए ईरानी जौहरी सलाहियत को खत्म कर दिया जाएगा। नीज ईरानी मिलिशियाओं को शाम, इराक और लुबनान में लगाम डालने के लिए बड़े ऑपरेशन किए जाएंगे, मगर जो बाइडन के खिलाफ तवक्को इलेक्शन जीतने के बाद इसराइल का ये प्लान फ्लॉप हुआ है। मगर इसके बावजूद इसराइल पूरी तरह से अमेरिका पर दबाव बनाए रखना चाहता है ताकि अमेरिका इसराइल को प्रोटेक्ट करते हुए इसराइली एजेंडे को पूरी तरह से मिडल ईस्ट के अंदर नाफिज करे और इसराइल का ग्रेटर इसराइल बनने का ख्वाब पूरा करे। नाज़रीन इकराम, इराकी सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि मगरबी इराक में बुध को एक फौजी अड्डे पर कम से कम 10 रॉकेटों से हमला किया गया है, जहां अमरीकी फौज की क़यादत में इत्तहादी फौजी मौजूद हैं। AFP के मुताबिक पोप फ्रांसिस के तारीखी दौरा इराक से 2 रोज पहले और कई हफ्तों से इराकी सरजमीन पर अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती कशीदगी के दौरान होने वाले इस हमले में एक कॉन्ट्रैक्टर की हलाकत की इत्तला है। ऐनुल असद के फौजी अड्डे पर
امریکی قیادت میں اتحادی فوجی عراق میں داعش کی باقیات کے خلاف جنگ میں مدد میں مصروف ہیں۔ رائٹرز کے مطابق اتحادی فوج کے ترجمان کرنل وائٹ موروٹو نے تصدیق کی ہے کہ صبح 7:20 پر 10 راکٹ اڈے پر گرائے ہیں، تاہم انہوں نے کسی قسم کے نقصان کی تفصیل نہیں دی۔ عراقی سیکیورٹی فورسز کا کہنا ہے کہ بدھ کی صبح گراڈ قسم کے 10 راکٹ عین الاسد کے اڈے پر گرائے گئے ہیں، تاہم کوئی قابل ذکر نقصان نہیں ہوا۔ ایک اعلیٰ عہدیدار نے AFP کو بتایا ہے کہ ایک سویلین کنٹریکٹر کا حملے کے دوران انتقال ہوا ہے، تاہم وہ ہلاک ہونے والے کی شہریت کے بارے میں تصدیق نہیں کر پائے۔ ناظرین اکرام، حالیہ ہفتوں میں راکٹ حملوں میں یہ تیسری ایسی ہلاکت ہے۔ اس سے قبل کردستان میں اربیل شہر میں راکٹ حملوں میں 2 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ مغربی ملکوں کی سیکیورٹی فورسز کے ذرائع نے AFP کو بتایا ہے کہ یہ ایرانی ساختہ ارش راکٹ تھے جو 122 ملی میٹر کے آرٹری راکٹ ہیں۔ یہ ان راکٹوں سے زیادہ وزنی ہیں جنہیں عراق میں مغربی اہداف پر کیے گئے دوسرے حملوں میں دیکھا گیا۔ ناظرین اکرام، ایک عراقی سیکیورٹی ذریعے اور حکومتی عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ یہ راکٹ بغداد کے مغرب میں واقع علاقے بیراد سے داغے گئے ہیں۔ 2020 میں عراق میں مغربی سیکیورٹی، فوجی اور سفارتی مقامات کو درجنوں راکٹ حملوں اور سڑک کے کنارے بم نصب کر کے نشانہ بنایا گیا تھا۔ عراقی اور مغربی فوجی ذرائع نے الزام لگایا کہ ان حملوں میں ایران نواز سخت گیر دھڑے شامل ہیں۔ سخت گیر دھڑوں کے ساتھ جنگ کے دوران اکتوبر میں ہونے والے جنگ بندی کے معاہدے کے بعد حملوں کا سلسلہ مکمل طور پر بند ہو گیا تھا، لیکن گزشتہ 3 ہفتے سے زیادہ تیزی کے ساتھ حملے دوبارہ شروع کر دیے گئے ہیں۔ ناظرین اکرام، فروری کے وسط میں کرد علاقائی دارالحکومت اربیل میں امریکی قیادت میں اتحادی فوجیوں، دارالحکومت بغداد کے شمال میں واقع میں کام کرنے والے امریکی فوجی کنٹریکٹر کمپنی اور بغداد میں امریکی سفارت خانے پر راکٹوں سے حملہ کیا گیا تھا۔ دوسری جانب پوپ فرانسس نے کہا ہے کہ وہ عراق جائیں گے کیونکہ لوگوں کو دوسری مرتبہ مایوسی کا شکار نہیں کیا جا سکتا۔ اس سے پہلے سن 2000 میں پوپ فرانسس کے پیشرو پوپ جان پال کو عراق کے دورے کی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ پوپ فرانسس جمعے کو عراق کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ انہوں نے لوگوں سے دعا کرنے کے لیے کہا تاکہ ان کا دورہ ممکنہ طور پر بہترین انداز میں ہو سکے اور اس کے مطلوبہ نتائج برآمد ہو سکیں۔ پوپ فرانسس نے عراق میں اتحادی فوجی اڈے پر ہونے والے راکٹ حملوں کے بعد عراق میں سلامتی کے مسائل کا کوئی ذکر نہیں کیا۔ دوسری جانب اسرائیلی ذرائع کے مطابق اسرائیلی فضائی حملوں میں شام میں ایرانی اہداف کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ یہ کارروائی چند روز قبل بحر عمان میں ایران کی جانب سے اسرائیلی بحری جہاز کو نشانہ بنانے کے جواب میں کی گئی ہے۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ اسرائیلی وزیر دفاع بینی گینٹز نے واضح کیا تھا کہ بحر عمان میں اسرائیلی بحری جہاز پر حملہ ایرانی کارروائی کا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ ہفتے کی شام ایک ٹی وی انٹرویو میں گینٹز کا کہنا تھا کہ واقعے کی تحقیقات جاری ہیں۔ جمعے کے روز بحر عمان میں اسرائیلی کمپنی کے بحری جہاز کو پیش آنے والے واقعے پر ایران کی جانب سے کوئی سرکاری تبصرہ سامنے نہیں آیا۔ حالیہ برسوں کے دوران اسرائیل کی جانب سے شام میں ایران سے مربوط اہداف کو باقاعدگی کے ساتھ حملوں کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے۔ رواں سال ان حملوں میں تیزی آ چکی ہے، جبکہ مغربی انٹیلیجنس ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ ایک خفیہ جنگ ہے جس کا مقصد ایران کے نفوذ کو روکنا ہے۔ اسرائیل کو خدشہ ہے کہ اگر وہ ایران کو شام کے اندر اس کے اہداف کو نشانہ نہیں بنائے گا تو کسی بھی وقت ایران طاقت پکڑتے ہوئے اسرائیل کے اوپر خون خور حملہ کر سکتا ہے، جس کے بعد اسرائیل مکمل تباہ ہو سکتا ہے۔